नाज़रीन किराम, आज मैं आपको अपने तहकीकी मकाला का इजमाली तारफ़ कराता हूँ। पाकिस्तान के दीनी मदारस में पढ़ाई जाने वाले निसाब पर एक नहायत इल्मी, तारुफ़ी और मालूमाती किताब पाँचों वफाक के निसाबात की रोशनी में मुफ्ती कोर्स का तकाबली मुतालिया, तारुफ़, तकाबुल, अहमियत, मालूमात, तकरीज़ात और उन्वाने मकाला पर तशरीयात ज़ौक़ इल्म रखने वालों के लिए एक अब्र रहमत। ये 2019 में मकाला मैंने तहरीर किया और आलमी मुबल्लिग इस्लाम मुफस्सिर कुरान शहज़ादा मांझी सरकार हज़रत अल्लामा उस्ताज़ुल उलमा मुफ्ती पीर सैयद मोहम्मद आरिफ शाह ओवैसी क़ादरी चिश्ती साहब अल मारूफ नाज़री सरकार लाला जी सज्जादा नशीन दरबार आलिया मांझी सरकार लिंगा शरीफ पाकिस्तान, उन्होंने इस मकाला को शाया फरमाया। अपने मकाला को शाया कराने पर आलमी मुबल्लिग इस्लाम मुफस्सिर कुरान शहज़ादा मांझी सरकार हज़रत अल्लामा मुफ्ती पीर सैयद मोहम्मद आरिफ शाह ओवैसी साहब अल मारूफ नाज़री सरकार का बेहद ममनून मशकूर। नाज़रीन किराम, ये मकाला, इसका जो उन्वान वो तो आपको बता चुका, इस चीज़ की वजाहत भी करता चलूँ। तंजीमुल मदारस अहले सुन्नत पाकिस्तान ने 2019 में जिस मौजू पर काम करने के लिए कहा था, वो मौजू था तखस्सुस फिल फ़िक़्ह, मुफ्ती कोर्स के निसाब का तकाबली मुतालिया पाँचों वफाक के निसाबात की रोशनी में। इसके मनाहिज में तखस्सुस फिल फ़िक़्ह की अहमियत और पाँचों वफाक में मुरव्वज तखस्सुस फिल फ़िक़्ह के निसाब का तारुफ। पाँचों वफाक से मुराद तंजीमुल मदारस अहले सुन्नत पाकिस्तान, अहले सुन्नत मकतब फ़िक्र का दीनी बोर्ड और वफाकुल मदारस अल अरबिया पाकिस्तान देवबंदी मकतब फ़िक्र का दीनी बोर्ड और वफाकुल मदारस शिया पाकिस्तान अहले तशय्युअ शिया मकतब फ़िक्र का दीनी बोर्ड और वफाकुल मदारस सल्फिया पाकिस्तान अहले हदीस मकतब फ़िक्र का दीनी तालीमी बोर्ड और राबिततुल मदारस अल इस्लामिया पाकिस्तान जमात इस्लामी का दीनी तालीमी बोर्ड। सो नाज़रीन किराम, 2019 तक ये 5 ही बोर्ड थे। बाद में हुकूमत ने दीनी अदारों के लिए कई नए बोर्ड्स भी बनाए। नाज़रीन किराम, आपको बताता चलूँ, सो जब तंजीमुल मदारस ने ये मौजू दिया तो हमने इस पर तहक़ीक़ का काम शुरू किया। पाँचों वफाक जिनका नाम मैं आपके सामने ले चुका हूँ, इन सब के मरकज़ी दफातर में मैं गया। तंजीमुल मदारस पाकिस्तान का निसाब मेरे पास पहले से मौजूद था। दीगर जो 4 वफाक में उनमें गया तो उन चारों वफाक में से हर एक के यहाँ से मुझे ये जवाब मिला कि हम लोग बतौर वफाक, बतौर बोर्ड तखस्सुस फिल फ़िक़्ह नहीं करवा रहे। हमारे यहाँ बतौर वफाक दरस निज़ामी दौरा हदीस साल 2 ही तक इम्तिहानात लिए जाते हैं, ताकि मदारस खुद मुख्तार हैं और उनको कुली तौर पर इजाज़त हासिल है कि वो 1 साल और 2 साल तखस्सुस फिल फ़िक़्ह करवा सकते हैं और बहुत से मदारस हमारे करवा भी रहे। सो नाज़रीन किराम, उसके बाद मैंने तंजीमुल मदारस अहले सुन्नत पाकिस्तान का निसाब, तो चूँकि पूरे मुल्क में जो जामियात दर्जा उलजा में इलाक़े में तखस्सुस का एक ही निसाब था, उनमें राइज, उनमें जो मदारस तखस्सुस फिल फ़िक़्ह करवा रहे थे उनका दूसरे मदारस से कुछ मुख्तलिफ था। सो हर वफाक, दीगर 4 वफाकों में से हर वफाक के साथ एक एक जामिया जो मारूफ अदारा था, उसका मैंने तखस्सुस का निसाब लिया, अल्लाह का नाम लेकर लिखना शुरू कर दिया। फ़कत 3 महीनों में एक मुश्किल तरीन मौजू पर मकाला लिखा और फर्स्ट डिवीज़न के साथ तंजीमुल मदारस में मकाला पास हुआ। और आपको ये भी बताता चलूँ, मेरी दस्तारबंदी के मौका पर मुफ़क्किर इस्लाम उस्तादुल उलमा आलिम बाअमल हज़रत अल्लामा पीर अब्दुल कादिर साहब रहमतुल्लाह अलैह बानी जामे रज़विया अनवारुल उलूम सदर तंजीम अहले सुन्नत इंटरनेशनल ने इस मकाला की अहमियत पर मेरी दस्तारबंदी के मौका पर इस पर अपने वीडियो तासुरात भी दिए। अपने खिताब में भी इस मकाला की तहसीन फरमाई, दादी तहसीन से नवाजा।
नाज़रीन किराम, उसके बाद पाकिस्तान के जय्यद उलमा किराम, जिनमें हज़रत अल्लामा पीर अब्दुल कादिर साहब रहमतुल्लाह अलैह के बाद सबसे पहले जिस शख्सियत ने इस मकाला की तायीद की, तस्दीक फरमाई, वो हैं आलमी मुबल्लिग इस्लाम, मुफस्सिर कुरान, उस्तादुल उलमा हज़रत अल्लामा मुफ्ती पीर सैयद मोहम्मद आरिफ शाह ओवैसी साहब। आपने बड़ी मोहब्बतों से नवाजा, बड़ी शफ़क़तों से नवाजा, मेरे पास लफ्ज़ नहीं किया आपकी मोहब्बतों शफ़क़तों का लफ्ज़ों में इज़हार कर सकूँ। सो नाज़रीन किराम, मेरे इस मकाला के निगरान मुफ्ती वज़ीरुल क़ादरी साहब थे। उस्तादुल उलमा हज़रत अल्लामा मुफ्ती वज़ीरुल क़ादरी साहब ने भी इसकी तस्दीक फरमाई। नाज़रीन किराम, उसके बाद चूँकि तंज़ीमुल मदारिस में तो ये मकाला पास हो गया था, उसके बाद बहुत से उलमा ने मुझे ये मशवरा दिया, चूँकि ये नई तहक़ीक़ है, इससे पहले इस मुश्किल तरीन मौजू पर बिल्कुल भी काम नहीं हुआ था और तमाम वफाक के तखस्सुस के निसाब के तारफ़ और तक़ाबुल को एक ही किताब में इससे पहले जमा नहीं किया गया था, तो बहुत मुश्किल मौजू था। सो मुझे मुल्क भर के मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के उलमा ने कहा कि आप इसे शाये करवाएं। सो मज़ीद मैंने इस पर 3 साल काम किया, कई घंटे काम करता रहा रोज़ाना की बुनियाद पर, बार बार प्रूफ रीडिंग की, बाद अज़ां तंज़ीमुल मदारिस की तरफ इसकी जो है 5 कॉपियाँ भेजी, प्रिंट मैंने भेजे और तंज़ीमुल मदारिस से तारीरी इजाज़त दी। तंज़ीमुल मदारिस ने लेटर जारी किया कि आप इसको शाये करवा सकते हैं बगौर मुतालिया करने के बाद, प्रूफ रीडिंग करने के बाद। सो नाज़रीन किराम, 2022 में तंज़ीमुल मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान की तरफ से लेटर जारी हो गया कि आप इसको शारी करवा दें प्रूफ रीडिंग के बाद। नाज़रीन किराम, आपको ये बताता चलूँ, तंज़ीमुल मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान का लेटर भी जारी हो गया और उसके साथ साथ मैंने उसके बाद आलमी मुबल्लिग इस्लाम, मुफस्सिर कुरान हज़रत अल्लामा मुफ्ती पीर सैयद मोहम्मद आरिफ शाह ओवैसी साहब की खिदमत में बसद अदब ये अर्ज़ की कि मैं मकाला शाया कराना चाह रहा हूँ, तो आप इस हवाले से मेरी मुआवनत फरमाएं। तो आलमी मुबल्लिग इस्लाम ने बड़ी शफ़क़तों से नवाजा और उन्होंने मुझसे कहा कि मुफ्ती साहब, हम आपका मकाला शाया करवाते हैं, शाया करवा रहे हैं, ये हमारा एजाज़ है, आप पर कोई एहसान नहीं। सो आप इसका तकमीला लिखें। तकमीला में 9 मौलूद बोर्ड्स में से चंद बोर्ड्स को आप ले लें। मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल का जो दीनी तालीमी वफाकी बोर्ड है, निज़ामुल मदारिस पाकिस्तान, उसमें तखस्सुस फिल फ़िक़्ह में जो पढ़ाई जाती है कुतुब, उन कुतुब का आप इजमाली तारुफ लिखें। और फिर वफाक़ुल मदारिस रज़विया पाकिस्तान के यहाँ जो तखस्सुस फिल फ़िक़्ह हो रहा है, उसकी कुतुब का तारुफ लिखें। फिर दावत इस्लामी का कंजुल मदारिस पाकिस्तान, उनके यहाँ तखस्सुस फिल फ़िक़्ह मुफ्ती कोर्स में जो जो किताबें पढ़ाई जा रही हैं, उनका तारुफ लिखें। सो आलमी मुबल्लिग इस्लाम, मुफस्सिर कुरान मुफ्ती पीर सैयद मोहम्मद आरिफ शाह ओवैसी साहब अल मारूफ नाज़िर सरकार के हुक्म पर मैंने इन 3 वफाक को भी शामिल कर लिया और उनके निसाब तखस्सुस का तारुफ भी लिखा। नाज़रीन किराम, उसके बाद अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में तखस्सुस फिल फ़िक़्ह जो हो रहा है, 4 किस्म के तखस्सुसात हो रहे हैं, उन सब पर भी इंतहाई मुख्तसर तबसरा किया। नाज़रीन किराम, उसके बाद इसकी दोबारा प्रूफ रीडिंग कई बार की गई। आलमी मुबल्लिग इस्लाम मुफ्ती पीर सैयद मोहम्मद आरिफ शाह ओवैसी साहब ने जो 2 तफसीर लिखी, उन पर मैंने तबसरा किया, तो उस तबसरा को भी इसमें लिख दिया, शामिल कर दिया। और उसके बाद अल्लाह की करम फजल से आप आज़ाद की दुआ से ये मकाला शाया हुआ। नाज़रीन किराम, आपको इस मकाला का मुख्तसर सा तारुफ अर्ज़ करता हूँ फिर से कि ये मकाला पाकिस्तान के अब 5 नहीं बल्कि 8 दीनी वफाक, दीनी तालीमी बोर्ड्स के तखस्सुसात, तखस्सुस फिल फ़िक़्ह मुफ्ती कोर्स के निसाब के तारुफ और तक़ाबुल पर मुश्तमिल है और इसमें तखस्सुस फिल फ़िक़्ह की अहमियत भी है। नाज़रीन किराम, ये मकाला पाकिस्तान के दीनी मदारस में पढ़ाई जाने वाले निसाब पर एक निहायत इल्मी, तारफ़ी और मालूमाती किताब है। इसमें तखस्सुस फिल फ़िक़्ह का तारुफ भी है, तक़ाबुल भी है, अहमियत भी है, मालूमात भी है, तक़रीज़ात भी हैं, तशरीयात, उन्वान मकाला पर मुफस्सल बातें भी हैं और मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के जय्यद उलमाए किराम, मुफ्तियान किराम ने इस मकाला की तायीदात व तस्दीक़ात भी की हैं, जिनमें सबसे पहले मैं आपको बता चुका कि
ویڈیو تاثرات مفکر اسلام حضرت علامہ پیر عبد القادر صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے استاد محترم انہوں نے دی 2019 میں. اس کے بعد تصدیق جو کی نگران مقالہ نے وہ ہیں حضرت علامہ مفتی وزیر القادری صاحب. اور اس کے بعد علامہ مفتی پیر سید محمد عارف شاہ اویسی صاحب نے تاثرات دیے جو کہ اس کتاب کے صفحہ نمبر 5 میں موجود ہے. اور اس کے بعد قائد جمعیت حضرت علامہ صاحبزادہ ڈاکٹر ابو الخیر محمد زبیر صاحب صدر جمعیت علماء پاکستان و ملی یکجہتی کونسل نے اس پر اپنے تاثرات دیے، تقریر لکھی، جو کہ شیخ الحدیث ہیں، رکن الاسلام جامعہ مجددیہ حیدرآباد کے اور قومی اسمبلی کے ممبر بھی رہ چکے ہیں. اس کے بعد مفتی ڈاکٹر علامہ محمد شعیب قادری صاحب محتمم جامعہ وقاریہ کراچی نے اس پر تاثرات دیے. پھر داعی اتحاد امت مفتی ڈاکٹر سید ممتاز حسین ہاشمی صاحب نے اس پر اپنے تاثرات دیے، مفصل تاثرات دیے. اس کے بعد مفتی اعظم کشمیر استاد العلماء حضرت علامہ مفتی حافظ نذیر احمد قادری صاحب ڈائریکٹر مذہبی امور آزاد حکومت ریاست جموں و کشمیر، انہوں نے اس پر اپنے تحریری تاثرات دیے جو کہ اس کتاب کے صفحہ نمبر 10 میں موجود ہیں. اس کے بعد ہمارے استاد محترم مفتی ڈاکٹر سید سردار احمد سائد حقانی صاحب شیخ الحدیث جامعہ رضویہ انوار الواقع، انہوں نے تاثرات دیے. پھر ڈاکٹر قاضی واصف رضا صاحب سینئر صحافی ہیں، انہوں نے اس پر اپنے تاثرات دیے ایک صفحے کے. اور سامعین محترم مفتی مکرم خان قادری صاحب جو کہ نائب ناظم اعلیٰ ہیں نظام المدارس پاکستان کے، انہوں نے اس پر اپنے تاثرات دیے. اور علامہ محمد نفیس القادری صاحب نے اس پر اپنے تاثرات دیے. مفتی اعظم سندھ استاد العلماء حضرت علامہ مفتی محمد جان نعیمی صاحب محتمم جامعہ مجددیہ نعیمیہ کراچی، انہوں نے اس پر اپنے تاثرات دیے. اور اہل تشیع مکتب فکر کے معروف شخصیت علامہ حضرت علامہ آغا انور علی نجفی صاحب محتمم جامع الکوثر اسلام آباد، انہوں نے اس پر اپنے تاثرات دیے. ناظرین کرام، اہل حدیث مکتب فکر کے حضرت علامہ مفتی سید محمد یونس شاہ کاشمیری، انہوں نے اس پر اپنے تاثرات دیے. دیوبندی مکتب فکر کے معروف عالم دین حضرت علامہ مفتی تاج الدین ربانی صاحب محتمم جامعہ اشاعت الاسلام واقع، انہوں نے اس پر اپنے تاثرات کی تقریر بھی لکھی. جماعت اسلامی مکتب فکر کے معروف مفتی سید محمد الفاروقی صاحب ناظم تعلیمات رابطۃ المدارس الاسلامیہ پاکستان، انہوں نے اس پر اپنے تاثرات دیے اور تائید و تصدیق کی. رویت الال کمیٹی کے ممبر اور علماء کونسل اسلام آباد کے صدر اور تنظیم المدارس شمالی پنجاب و اسلام آباد کے صدر استاد العلماء حضرت علامہ مفتی ضمیر احمد ساجد صاحب نے اس مقالہ کی تائید و تصدیق کی، اپنے تاثرات دیے. مصنف کتب کثیرہ علامہ مقصود احمد صابری صاحب نے اس پر تاثرات دیے، صفحہ نمبر 23 میں موجود ہیں. اور خطیب پاکستان حضرت علامہ استاد العلماء غلام محمد چشتی صاحب محتمم گلستان بابوجی راولپنڈی، انہوں نے اس پر اپنے تاثرات دیے. استاد العلماء مفتی سجاد حسین شامی صاحب نے اس پر اپنے تاثرات دیے، صفحہ نمبر 24 میں موجود ہیں. ناظرین کرام، یہ تھے وہ شخصیات جنہوں نے اس مقالہ پر اپنے تاثرات دیے تھے اور تائیدات اور تصدیقات کی ہیں. ناظرین کرام، میں آپ کو بتاتا چلوں، میرا یہ مقالہ جس کا عنوان ہے مفتی قرص کا تقابری مطالعہ پانچوں وفاق کے نصابات کی روشنی میں، یہ 21 فصول 3 ابواب 21 فصول پر مشتمل ہے. سب سے پہلے تقریضات کے بعد اس میں مقدمہ ہے، انتصاب ہے، مقدمہ ہے، اور اس کے بعد باب اول ہے. باب اول جو ہے یہ ناظرین کرام 7 فصلوں پر مشتمل ہے. باب اول کی فصل اول تخصص فقہ کا مفتی قرص کی اہمیت پر ہے، اور فصل اول میں علم فقہ کا معنی اور مفہوم بھی بیان کیا گیا ہے. فصل دوم تخصص فقہ کا مفتی قرص کی اہمیت قرآن کی روشنی میں اس پر ہے. تیسری فصل مفتی قرص کی اہمیت احادیث کی روشنی میں. اور متخصص ڈاکٹر، علم میراث، علماء کا اٹھ جانا، جہالا کا فتویٰ لینا، علماء انبیاء کے وارث، علماء ستاروں کی مانت، حضرت مجاہد کا فتویٰ، حضرت عبداللہ بن عباس کا جواب. چوتھی فصل فتویٰ افتاء کی اہمیت و ضرورت پر ہے، اور اس میں فتویٰ دور حاضر میں مختلف مدارس میں مروج تخصص فقہ کا مفتی قرص کی ضرورت و اہمیت کو بیان کیا گیا. پانچویں فصل تخصص فقہ کا مفتی قرص اور حالات کا بدلنا.
اور دور حاضر اور مفتی کی ضرورت و اہمیت۔ چھٹی فصل اختصاصی دور ماہرین فن تخصصات کے بارے میں اعتراض کا جواب۔ ناظرین کرام، باب اول کی جو 7ویں فصل ہے وہ ہے عصر حاضر میں انفرادی اختصاص کے بجائے انفرادی تخصص کے بجائے اجتماعی اختصاص اور تخصص، اور اس میں مفتیان کرام، اصول افتاء، فقہ حنفی کے حقیقی متخصصین، مفتیان کرام کے اوصاف، اس پر بحث کی گیا اور تفصیلی تبصرہ کیا گیا۔ ناظرین کرام، اس مقالہ کا جو دوسرا باب ہے وہ ہے پانچوں وفاق کے ساتھ الحاق جامعات میں مروج تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب کا تعارف۔ اس کی جو فصل اول ہے اس میں تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان میں مروج تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب کا تعارف لکھا گیا ہے۔ شرع عقود رسم المفتی، اس کا تعارف لکھا گیا۔ اجل العالم ان الفتوى مطلقا علی قول الامام، اس کا تفصیلی تعارف لکھا گیا۔ نشر العرف فی بناء بعض الاحکام علی العرف، اس کا تفصیلی تعارف لکھا گیا۔ الاشباہ والنظائر کا تعارف لکھا گیا۔ نسمات الاصغر علی افادۃ الانوار، اس کا تعارف لکھا گیا۔ در المختار مع رد المختار کا تفصیل کے ساتھ تعارف لکھا گیا۔ ناظرین کرام، اس کے ساتھ ساتھ فقہ المعاملات پر اس میں گفتگو کی گئی۔ المعتقد المفقد کتاب ہے، اس کا تفصیلی تعارف لکھا گیا۔ المستند المعتمد، اس کا تفصیلی تعارف لکھا گیا۔ امام اعظم ابو حنیفہ کی شرح فقہ الاکبر، اس کا تفصیلی تعارف لکھا گیا۔ اور منہاج البحث و تحقیق، اس کا تفصیلی تعارف لکھا گیا۔ تفسیرات احمدیہ، اس کا تفصیلی تعارف لکھا گیا۔ نصب الرایہ امام ذیلی، اس کا تفصیلی تعارف لکھا گیا۔ تحسین الوصول، اس کا تفصیلی تعارف لکھا گیا۔ منیر العین فی حکم تقبیل الابہامین، اعلی حضرت امام اہل سنت کی کتاب ہے، اس کا تعارف لکھا گیا۔ بدائع الصنائی کا تعارف لکھا گیا۔ سراجی ہے، اس کا تعارف لکھا گیا۔ فصل دوم کی طرف آتے ہیں، باب دوم کی فصل دوم۔ ناظرین کرام، وفاق المدارس العربیہ پاکستان سے الحاق جامعہ اشاعت الاسلام میں مروج تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب کا تعارف فصل دوم میں لکھا گیا ہے۔ اس میں آداب الفتویٰ امام نووی کی کتاب، اس کا تعارف ہے۔ آداب فتویٰ نویسی، اس کا تعارف ہے۔ اسلامی بینکاری کی بنیادیں، اس کا تعارف ہے۔ امداد الفتاویٰ، اس کا تعارف ہے۔ اسلام اور جدید معاشیت و تجارت، اس کا تفصیلی تعارف ہے۔ اردو تحریر کی آداب، اس کا تفصیلی تعارف ہے۔ الاملاء والترقیم، اس کا تفصیلی تعارف ہے۔ یہ کتاب مفتی کورس کا تقابلی مطالعہ پانچوں وفاق کے نصابات کی روشنی میں اس کے باب دوم کی فصل سوم تک کے مضامین کا اختصاراً میں آپ کو تعارف کرا چکا تھا۔ ناظرین کرام، باب دوم کی تیسری فصل، اس میں رابطۃ المدارس الاسلامیہ پاکستان کے ساتھ الحاق مرکز علوم اسلامیہ منصورہ لاہور کے تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب کا تعارف لکھا گیا ہے۔ اس میں سب سے پہلے ادب المفتی والمستفتی، اس کا تعارف لکھا گیا۔ اصول افتاء و آدابہ، اس کتاب کا تعارف لکھا گیا۔ اسلامی سیاست، اس کتاب کا تعارف لکھا گیا۔ تقابل ادیان، اس کا تعارف لکھا گیا۔ المواریث فی الشرعیہ فی ذوی الکتاب والسنہ، اس کا تعارف لکھا گیا۔ بدایۃ المجتہد و نہایۃ المقصد، اس کا تعارف لکھا گیا۔ المدخل الفقہی العام، اس کا تعارف لکھا گیا۔ روائے البیان تفسیرات آیات الاحکام من القرآن، اس کا تعارف لکھا گیا۔ تفسیر روائے البیان کا تفصیلی تعارف لکھا گیا۔ ناظرین کرام، باب دوم مذکورہ اس کتاب کے باب دوم کی چوتھی فصل یہ ہے وفاق المدارس سلفیہ پاکستان کے ساتھ الحاق جامعہ سلفیہ اسلام آباد میں مروج تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب کے تعارف پر۔ اس میں علل الحدیث، جرح تعدیل، اصول تخریج و دراست الاسانید، فقہ السنہ عاصم الحداد اور احکام القرآن، مناہج البحث فی اللغہ، عمدۃ الاحکام من کلام خیر الانام، ان کتابوں کا تفصیلی تعارف لکھا گیا۔ ناظرین کرام، اس کتاب کی پانچویں فصل وہ ہے وفاق المدارس شیعہ پاکستان سے الحاق جامعہ الکوثر اسلام آباد میں مروج تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب کا تعارف۔ اس میں اللمعۃ الدمشقیہ، کتاب المقاصد، کفایت الاصول، کتاب الرسائل، یہ چار کتابیں ان وفاق المدارس شیعہ سے الحاق جامعہ الکوثر اسلام آباد کے تخصص فی الفقہ میں پڑھائی جاتی ہیں، تو ان کا تفصیلی تعارف لکھا گیا۔ ناظرین کرام، اس کے بعد ہم لوگ آتے ہیں اس کتاب کے تیسرے باب کی طرف۔ کتاب کا نام اور تیسرا باب اس پہ بڑی مناسبت ہے۔ کتاب کا نام ہے تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب کا تقابلی مطالعہ پانچوں وفاق کے نصابات کی روشنی میں۔ تو ناظرین کرام، تیسرا باب اس کا بھی ہے
تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب کا تقابلی مطالعہ پانچوں وفاق کے نصاب کی روشنی میں۔ ناظرین کرام، اس میں جو فصل اول ہے تیسرے باب کی، وہ ہے تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب کا بنیادی تقابلی مطالعہ۔ اس میں روحانی تقاضا، مادی تقاضا، غیر مقلدین کا فقری نظریاتی پہلو، تقلید کی تعریف، تقلید کے بارے میں قرآنی آیات، تقلید کے بارے میں اکابرین کی نظریات، اہل سنت و جماعت حدیث کی روشنی میں اہل سنت و جماعت کی خصوصیات، آئمہ اربع اختلاف و امتی رحمت۔ ناظرین کرام، تیسرے باب کی فصل دوم تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب کا معاشرتی تقابلی مطالعہ اس پر ہے، اور تیسری فصل تیسرے باب کی یہ ہے تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب میں مروج تفسیر کا تقابلی مطالعہ، احکام القرآن، روائع البیان، تفسیرات احمدیہ کا آپس میں تقابل کیا گیا ہے۔ ناظرین کرام، تیسرے باب کی چوتھی فصل ہے تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب میں مروج حدیث و اصول حدیث کا تقابلی مطالعہ۔ ناظرین کرام، اس میں حدیث کا معنی، مفہوم حدیث و سنت میں فرق، حفاظت حدیث بذریعہ حفظ عربوں کا حافظہ، حفاظت حدیث بذریعہ تعامل امت، حفاظت حدیث بذریعہ کتابت منیر العین فی حکم تقبیل الامامین، ان پر تفصیلی تبصرہ کیا گیا ہے۔ ناظرین کرام، تیسرے باب کی پانچویں فصل ہے تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب میں مروج فقہ العقائد کا تقابلی مطالعہ، شرح فقہ الاکبر اور میں جو ہے اور دیگر کتب کا اس کے ساتھ تقابل کیا گیا ہے۔ یہ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے۔ ناظرین کرام، چھٹی فصل ہے اس باب کی تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب میں مروج اصول و قواعد تحریر و تحقیق کا تقابلی مطالعہ، الاملاء و ترقیم، منہج البحث و تحقیق کا آپس میں تقابل کیا گیا۔ ساتویں فصل ہے مفتی کورس کے نصاب میں مروج نصاب فقہ کا تقابلی مطالعہ، علم فقہ کا موضوع، علم فقہ کا مقصد، المعایر الشرعیہ، اسلامی بیق، فقہ السنہ عاصم الحداد اور بدایت المجتہد ابن رشد، کتاب اللمعۃ الدمشقیہ و کتاب المقاصد کا آپس میں تقابل کیا گیا ہے۔ ناظرین کرام، جو اس کتاب کی آٹھویں فصل ہے وہ ہے تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب میں مروج علم میراث کا تقابلی مطالعہ، علم فرائض کی تعریف، موضوع، ترکات، اجماع، یہ ساری بحثیں تفصیلی تعریر کی گئی ہیں۔ اس باب کی جو ہے نویں فصل، آخری فصل، وہ ہے تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب میں مروج اصول افتاء و قواعد فقیہ کا تقابلی مطالعہ۔ ناظرین کرام، اس میں اصول و قواعد فقیہ خلاصہ بحث آخر میں لکھا گیا ہے، مشترکہ کتب وہ لکھ دی گئی ہیں، ایک ضروری وضاحت وہ آپ ضرور پڑھیں وہ لکھی گئی ہے، اور اس کے بعد عالمی مبلغ اسلام مفسر قرآن مفتی پیر سید محمد عارف شاہ اویسی صاحب کے حکم پر تکمیلہ نظام المدارس، کنز المدارس، وفاق المدارس رضویہ میں مروج تخصص فی الفقہ مفتی کورس کے نصاب کا تعارف اس نام سے تکمیلہ لکھا گیا ہے، جس میں سب سے پہلے نظام المدارس پاکستان میں رائج تخصص فی الفقہ مفتی کورس کا جو نصاب ہے، نصابی کتب پر اجمالی تبصرہ کیا گیا ہے، اختصاراً ان کا تعارف بھی لکھا گیا ہے۔ اس کے بعد کنز المدارس پاکستان میں رائج مفتی کورس کا جو نصاب ہے اس پر مختصر سا تبصرہ کیا گیا، سب نصابی کتب کے نام بھی لکھ دی گئی۔ اس کے بعد ناظرین کرام، وفاق المدارس الرضویہ پاکستان میں رائج مفتی کورس کا جو نصاب ہے اس کا اختصاراً تعارف لکھا گیا، تبصرہ کیا گیا۔ اس کے بعد علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اسلام آباد کے تخصص فی الفقہ مفتی کورس میں رائج نصاب کا تفصیلی تعارف تو نہیں لکھا گیا، اجمالی تعارف لکھا گیا۔ اس کے بعد فہرست قرآنی آیات آخر میں صفحہ نمبر 162 میں فہرست احادیث سے مصادر و مراجع ہیں، اور اس کے بعد عالمی مبلغ اسلام حضرت علامہ مفتی پیر سید محمد عارف شاہ اویسی صاحب کی تفسیر خواص القرآن پر میرا تبصرہ ہے وہ بھی اس میں لکھ دیا گیا ہے۔ اس کے بعد تفسیر عارفی ناظری ہے عالمی مبلغ اسلام مفتی پیر سید محمد عارف شاہ اویسی صاحب کی، اس پر میرا تبصرہ ہے وہ بھی اس میں تحریر کر دیا گیا، اور آخر میں جامعہ اسلامیہ عرفان القرآن کلس سیری کڈلا مظفر آباد آزاد کشمیر، اس پر تبصرہ کیا گیا۔ ناظرین کرام، یہ اس کتاب کا مختصر سا تعارف تھا، اجمالی تعارف جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ ماشاءاللہ یہ سینکڑوں کی تعداد میں شائع ہو چکی ہے، اندرون ملک اور بیرون ملک بھی روانہ ہو چکی ہے، اور دنیا بھر میں جا رہی ہے، بہت سے کتب خانوں میں دستیاب ہے۔ مکتبہ اولیاء قرآن دربار عالیہ مانجی سرگاہ لنیا شریف پاکستان سے آپ کو یہ کتاب مل سکتی ہے۔ ناظرین کرام، آئیے آپ کو اس کے چند صفحات کی میں زیارت کراتا چلوں۔
नाज़रीन किराम, सबसे पहले आपको इसका फ्रंट पेज आपको दिखाता हूँ। इसका फ्रंट पेज है जिसमें बुक का नाम लिखा हुआ है, और इसके बाद ये इसका पेज नंबर 2 दूसरा पेज है। इसके बाद आप आगे आए तो ये इसकी सफ़ात हैं, और मज़ीद आगे जाएं तो ये वो सफ़ा है जिसमें मुसन्नफ़ और सन तबाअत, तादाद, कंपोजिंग, प्रूफ रीडिंग, निगरानी, मुशावरत, मुआवजत, नाशर आदि ये सारी चीज़ें लिखती है। इसके बाद ये इसकी फहरिस्त है। फहरिस्त के मज़ामीन, नाज़रीन किराम, ये जितनी सामने किताबें पढ़ी हैं दायमे यही वही मेरी आपकी तारीफ करता कुतुब हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह 3 किताबें मज़ीद शाया हो रही हैं। इसके बाद तमहीद है, तमहीद के बाद तस्दीक़ मुशरफ है, तस्दीक़ मुशरफ के बाद नाज़रीन किराम ये इंतिसाब है। इसके बाद तकरीज़ात हैं। आप देख चुके हैं, हर बात बा हवाला जिक्र की गई है, और इल्मी सिरका उससे 100% इज्तिनाब किया गया है। आखिर में इश्तिहारात भी हैं जो आलमी मुबल्लिग इस्लाम हज़रत अल्लामा मुफस्सिर कुरान मुफ्ती पीर सईद मोहम्मद आरिफ शाह ओवैसी साहब की ज़ेर निगरानी बहुत बड़ा अदारा मांझी एजुकेशनल एम्पायर बन रहा है, उसके इश्तिहारात और उनकी तफसीलात हैं। नाज़रीन किराम, माशाल्लाह इसका फ्रंट पेज बहुत कमाल का है। सबसे बड़ी बात यह कि इस मौजू पर इस नौइयत की पाकिस्तान ही में नहीं दुनिया में ये पहली किताब है। एक बार फिर आपको बताता चलूँ, पाकिस्तान की दीनी मदारस में पढ़ाई जाने वाले निसाब पर एक नहायत इल्मी, तारुफी और मालूमाती किताब 5 वफाक के निसाबात की रोशनी में बना मुफ्ती कोर्स का तकाबली मुतालिया, तारफ, तकाबल, अहमियत, मालूमात, तकरीज़ात और उन्वान मकाला पर तशरीहात और मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के उलमा की तायीदात व तस्दीक़ात, ज़ौक़ इल्म रखने वालों के लिए एक अब्र रहमत। मेरा मकाला पेशकश माजी सरकार ट्रस्ट पाकिस्तान, मकाला लिखने वाले मोहम्मद इम्तियाज़ुल हक नूरानी और शाया करवाने वाले आलमी मुबल्लिग इस्लाम मुफस्सिर कुरान हज़रत अल्लामा मुफ्ती पीर सईद मोहम्मद आरिफ शाह ओवैसी साहब अल मारूफ नाज़री सरकार। नाज़रीन किराम, 3 अबवाब 21 फसूल पर यह मुश्तमिल है, और तकमीला भी है। इसमें 8 वफाक जो दीनी तालीमी बोर्ड हैं उनका तखस्सुस फिल फ़िक़्ह में मुफ्ती कोर्स में जो किताबें पढ़ाई जाती हैं उनका तारुफ और तकाबुल किया गया है। तकाबुल बड़ा कमाल का है, और उसके साथ साथ अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के तखस्सुस फिल फ़िक़्ह मुफ्ती कोर्स के निसाब पर भी तबसरा किया गया है। नाज़रीन किराम, आप इस किताब को ज़रूर पढ़ें, अपने मदारिस की लाइब्रेरियों में रखें, और जो मुअल्लिमीन हैं, मुदर्रिसीन हैं, तलबा हैं, वाइज़ीन हैं, सब इसका मुताला करें। मुझे यकीन कामिल है कि इस किताब का मुताला उनके लिए इंतहाई मुफीद साबित होगा, और वो लोग जो फ़कत एक किस्म के तखस्सुस के बारे में जानते हैं, उन्हें नहीं पता कि दूसरे मकातिब फ़िक्र के यहाँ तखस्सुस किस किस्म का और है, और उनके यहाँ तखस्सुसात में कौन सी किताबें पढ़ाई जा रही हैं, आले सुन्नत में मुफ्ती कोर्स में कौन सी किताबें पढ़ाई जा रही हैं, शिया में कौन सी पढ़ाई जा रही हैं, देवबंदी हज़रात में मुफ्ती कोर्स में कौन सी किताबें पढ़ाई जा रही हैं, जमात इस्लामी की वफाकी जो बोर्ड है तालीमी बोर्ड उसमें कौन सी किताबें पढ़ाई जा रही हैं, और उनमें से कौन सी किताब किस मेयार की है। तो नाज़रीन किराम, इस एक किताब में ये सारी बातें, ये सारी वज़ाहतें मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र की तायीद व तस्दीक़ात के साथ मिलेंगी। मुझ नाचीज़ के लिए आप दुआ कीजिए, मैं आपके दुआगो हूँ। अल्लाह ताला आप सबको बहुत लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। दीन के कदना सा तालिब इल्म हूँ, अल्लाह ताला मेरी इस ख्वाहिश को कबूल फ़रमाए, और इसकी इशाअत पर
मुफस्सिर कुरान मुफ्ती पीर सैयद मोहम्मद आरिफ शाह ओवैसी साहब को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। 40 से ज़्यादा किताबें अब तक आप शाया करवा चुके हैं। मेरी किताब के साथ दूसरी किताब इमाम आज़म अबू हनीफा की नसीहतें आपने शाया फरमाई। नाज़रीन किराम, इस किताब के जो राइटर मुसन्नफ़ हैं, जवानी में उनका इंतकाल हो गया, अल्लामा मुफ्ती रईस शामी साहब, उनके लिए दुआ कीजिए, अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए। सो नाज़रीन किराम, मेरी 3 किताबें प्रोसेस में हैं, इशात के मराहिल में, बहुत जल्द वो भी शाया होकर आ रही, वो भी तखस्सुसात पर हैं। तो ये मुश्किल तरीन मौजू है। सो हमने तखस्सुस फिल फ़िक़्ह के निसाब का तक़ाबुली मुतालिया, उसके मुतरादफ़ और मुतबादल लफ्ज़ ये था और उसका माना भी ये है। तो मुफ्ती को उसका तक़ाबुली मुतालिया तो लोगों की आसानी के लिए उस लफ्ज़ को छोड़ के टाइटल पेज इस नाम से बनाया है। हमें पक्का यकीन है, पुख्ता यकीन है, उम्मीद कामिल है, यकीन कामिल है आप हमारी किताबों को ज़रूर कुतुब का मुतालिया करेंगे और साथ दुआ भी करेंगे कि अल्लाह ताला इन कुतुब को हमारे लिए सआदत दारैन का सबब बनाए और अल्लाह ताला इन कुतुब के ज़रिए हमारी बख्शिश फरमाए और हमें हमारे सालिहा करने की तौफीक अता फरमाए। अगर हमसे जो है लिखने में कोई गलती होगी हो, अल्लाह ताला रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबके माफ़ फरमाए। इस शेर के साथ मैं अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करता हूँ। अपनी किताब पर ये शेर कि सुनने की अगर है ताब तो मैं ज़िंदा हूँ, देने के लिए जवाब मैं ज़िंदा हूँ। हासिद मुझको मुर्दा तस्वर न करे, ज़िंदा है मेरी किताब, मैं ज़िंदा हूँ। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।